बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज फिर से मंगलवार है और ये हम इस वक्त अडियाला रोड पर मौजूद है और आप देख सकते हैं आज फिर लोकेशन चेंज हो गई है। पहले DHA के सामने जो है वो धरना दिया जा रहा था और आज जो है ये पुरानी जगह दागल नाके पर जो है ये आए हैं और ये आप मैं दिखा दूँ, ये DSNGs वैसे लगी हुई हैं और वो वाला रोड जो है वो ट्रैफिक के लिए जुज़वी तौर पर खुला है। मीन के तकरीबन बंद ही है और इनका इधर टोटल ये कैमरे लगे हुए हैं और ये तहरीक इंसाफ के वर्कर्स खड़े हैं और वहाँ पर जो है बानी PTI की बहनें अलीमा खानम बुशरा अलीमा खानम उज़मा और जो है नूरीन नियाज़ी वो वहाँ पे जो है वो धरने पे दिए हुए हैं और ये वर्कर्स यहाँ पे मौजूद है। तो ये टोटल आप देख सकते हैं कि ये मीडिया समेत इतनी मीडिया की गाड़ियाँ हैं तो इनके लोग भी होंगे, तो मीडिया समेत टोटल दो दर्जन बामुश्किल जो है वो PTI के लोग जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। और वजह जी हमारी ये बहनें कहती हैं हमारी बानी PTI से जो है वो मुलाकात कराई जाए और अब सुनना में ये है कि ख़ुद बानी PTI इनसे मिलना भी चाहते हैं या नहीं मिलना चाहते। मंगल के रोज़ सुना था कि वो ज़्यादातर अपनी बहनों से उनकी जो है वो मीटिंग या मुलाकात जो है वो होने की बजाय वो अपनी अहलिया से जेल में ही मिलते हैं। तो बहरहाल अहम डेवलपमेंट ये है कि कल रात को एक ख़बर निकली कि बनीगाला आ जाता है माइंड में, यानी कि कल रात जो ख़बर निकली, ख़बर ये थी कि बानी PTI को जो है वो शिफ्ट किया गया अडियाला जेल से हस्पताल में। ठीक है, पिम्स के अंदर उनका इलाज हुआ और उनको कहते हैं कि वो जो उनकी आँख में इन्फेक्शन है या आँख में जो मसला है उसके लिए उनको दूसरा इंजेक्शन जो है वो दिया गया। वो जो रेटिना के अंदर स्पेसिफिक इंजेक्शन होता है वो लगाया जाता है। तो कल रात को उनकी वो ट्रीटमेंट हुई, शायद जो कायदे ज़वाबित के मुताबिक जो डॉक्टरों की रिकमेंडेशन के मुताबिक उनकी ट्रीटमेंट बनती है और रात गए उनको लाया गया अडियाला से पिम्स में और उनकी ट्रीटमेंट हुई और फिर तसल्ली के बाद इंजेक्शन भी लगा, उनका ब्लड भी टेस्ट हुआ और उनकी दिल के भी जो मामलात है ECG और ये सारा कुछ एक प्रॉपर थारोली जो चेकअप होता है ना वो चेकअप जो है बानी PTI का किया गया। उसके बाद उनको फिर वापस यहाँ पे मुंतकिल कर दिया गया अडियाला जेल के अंदर, लेकिन साथ ही जो फॉलो अप होता है हिदायत होती है वो दी गई और अब जो है वो यहाँ पे हैं अडियाला जेल के अंदर ही। तो रात गए तो ये डेवलपमेंट रही, लेकिन इसके बाद अब सबसे अहम चीज़ ये है कि बानी PTI की जो सिस्टर्स हैं वो यहाँ पे आई हैं और उनका वही मुद्दा है कि हमें हमारे भाई से जो है वो मिलने दिया जाए, हमारी मुलाकात कराई जाए। और इनका मुद्दा ये है कि हम बानी PTI के किसी ऐसे इलाज मुआवजे को नहीं मानते जब तक फैमिली की मौजूदगी में उसका इलाज नहीं कराया जाता। सीधी सी बात है, वो तो ये कहते हैं फैमिली की मौजूदगी में इलाज हो और हमारे रिकमेंडेड जो डॉक्टर्स हैं वो उनका इलाज करें तो ठीक है, और दीगर जो इलाज किया जा रहा है वो कह रहे हैं कि हम ऐसे किसी इलाज को नहीं मानते। लेकिन अब जो अडियाला जेल के अंदर है जिसका इलाज चल रहा है तो उसकी मर्जी और मंशा के बगैर तो इलाज नहीं हो सकता ना। ये मैं आपसे सोचने और समझने की बात है कि उसने अपनी मर्जी दी, उसने अपनी मंशा दी तो उसको अडियाला जेल से जो है वो पिम्स में शिफ्ट किया गया और फिर यहाँ पर जो उनका मुतलका इलाज था, जो ट्रीटमेंट थी, जो कायदे और कवायद के मुताबिक वो ट्रीटमेंट जो है वो उनकी यहाँ पर जो है की गई। और ये इमरान खान की मर्ज़ी के बगैर तो नहीं हुआ होगा ना, मेरा ये सवाल है। अगर खान की मर्ज़ी ना होती तो उसको देखें, वो इतना है कि जब केसेस की समाअत होती है ना
تو جس کیس میں اس کی مرضی نہیں ہوتی کہ اس نے پیش نہیں ہونا تو وہ برملا کہہ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ جی ویڈیو لنک کے ذریعے بھی جو ہے وہ پیش نہیں ہوتا اور کہتا ہے کہ میں نے اس میں پیش نہیں ہونا، ویڈیو لنک کی سہولت میسر ہونے کے باوجود بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ پیش نہیں ہوتا۔ تو یہاں پہ میرا جو پوائنٹ میں بلڈ کرنا چاہ رہا ہوں، جو کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر اس کی مرضی نہ ہوتی، اس کی رضامندی نہ ہوتی تو اس کو کیسے اڈیالہ سے جو ہے وہ پیمز منتقل کیا جاتا اور پیمز میں ان کا جو قاعدے اور ضوابط کے تحت جو ٹریٹمنٹ بنتا ہے وہ ہوتا۔ بات یہ ہے خان کی منظوری تھی، خان کی رضامندی تھی تو ان کو جو ہے وہ اڈیالہ سے پیمز میں منتقل کیا گیا، پھر ان کا ٹریٹمنٹ کیا گیا اور بربلا یہ سارا معاملے آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن اس کے باوجود ان کی جو سسٹرز ہیں وہ اپنی اس پہ ہیں کہ نہیں جی ہم نہ مانیں۔ اور پہلے بھی جب یہ چیز سامنے آئی کہ جب بانی پی ٹی آئی تک ان کے ڈاکٹروں کو ایکسس دینے کی بات ہوئی کہ پی ٹی آئی کی قیادت میں ان کا چیک اپ ہونا تھا تو وہ ہو جائے، تو علیمہ خانم نے کہا کہ خبردار کسی نے نہیں جانا، اور علیمہ خانم کی ہی ڈائریکشنز کی وجہ سے پھر ڈاکٹرز یعنی کہ نے ان کا چیک اپ کیا پی ٹی آئی کی قیادت کے بغیر اور ان کی موجودگی کے بغیر۔ تو بہرحال اب پھر یہ اس کو کرٹیسائز کر رہی ہیں، اور یہ تو پی ٹی آئی بھی اس چیز کا علم ہے کہ علیمہ خانم جو ہے وہ کتنی حد تک اس معاملے کو جو ہے وہ سیاست کے لیے یوز کر رہی ہیں، اور کیسے یہ ایک تنازع یعنی کہ ہیلتھ کے ایشو پر، علاج معالجے کے معاملے پر جس طریقے سے اس کو ڈسپیوٹڈ کیا جا رہا ہے یا کیا گیا ہے، تو یہ علیمہ خانم کی اپنی ہی اس کی وجہ سے یہ معاملات ایسے ہوئے ہیں، اور اب بھی ان کی وہی ضد ہے۔ اور پی ٹی آئی بھی یہی کہتی ہے، پی ٹی آئی میں جو تقسیم ہے اس کی وجہ بھی میڈم علیمہ کو کہا جاتا ہے۔ شیر افضل کے بیانات بھی آپ کے سامنے ہیں۔ تو ایک چیز جو اب اٹھنا شروع ہو گئی ہے کہ میڈم کہ میڈم علیمہ کے ہوتے ہوئے خان صاحب جیل سے باہر نہیں نکل سکتے۔ یہ باتیں اب ہوا میں تو نہیں ہے، اب لوگوں کو سمجھ آ رہا ہے، پہلے کہا جاتا تھا لیکن اب جو پریکٹیکلی لوگوں نے اس چیز کو وٹنس کیا، دیکھا اور آبزرو کر رہے ہیں، اور وہ پھر اب اس نتیجے پر پہنچ رہے ہیں کہ بھائی بات بڑی سادہ سی ہے کہ میڈم علیمہ کے ہوتے ہوئے اب خان جیل سے باہر نہیں نکل سکتا، اس کا مقدر جیل میں ہی ہے۔ یہ پارٹی پر قبضے کی کوششیں ہیں، اور یہ تو کہتے ہیں خان جیل میں رہے، ہم پارٹی پر اپنا گرپ مضبوط کر لیں۔ شیر افضل مروت تو کہتا ہے یہ اپنے بیٹے کو جو ہے وہ چیئرمین بنانا چاہتی ہے، اس نے جہاں تک کہا کہ ایک دفعہ خود یہ چیئر پرسن بننا چاہ رہی تھی اور لیگل فارمیلٹیز پورے کرنے کا کہا، لیکن خان کو پتہ چل گیا، خان نے کہا کہ ان کو پارٹی قریب بھی نہیں بھٹکنے دینا، لیکن آج یہ پوری پارٹی ان کے ہاتھ میں ہے، اور ساتھ بانی پی ٹی آئی کی اپنی صحت کے معاملے پر عوام میں جو سراسیمگی پھیلائی جا رہی ہے۔ اب ان کی صحت ماشاءاللہ ٹھیک ہے، ان کی آنکھ جو 85% جس کا کہتے تھے کہ بینائی گل ہو گئی ہے، اب 75% اس کا ویژن بحال ہے، اور اب اس کا سیکنڈ ڈوز یا ٹریٹمنٹ جو ہے وہ بھی اس کو مل گئی ہے، دوسرا انجیکشن جو ملنا تھا وہ بھی مل گیا ہے۔ تو اب معاملات جو ہے ان کی صحت کے وہ اپنی پٹڑی پہ چڑھ چکے ہیں، لیکن یہ اس معاملے کو جو ہے وہ سیاست زدہ کر کے اس پر پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر کے اپنے اس پہ جو ہے معاملات دیکھنا چاہ رہے ہیں۔ بہرحال یہ اب تک کی اہم ڈیولپمنٹ ہے، اور آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔